मशहूर सा वाक़या है, सिर्फ इशारा उन्वान की मुनासिबत से। जंग तबूक का मौका, जैश उसरत, मुश्किल वाला जैश, मुश्किल वाला लश्कर। हुजूर ने कहा ले आओ अल्लाह के नाम पे जिसको जो तौफीक है। सब गए। उमर इब्न खत्ताब आधा माल लाए, सिद्दीक अकबर अपने घर की सुई तक लाए, सुई तक। ये था इश्क। देने वाले यार ने पहली बार तो मांगा है, हक तो सब देकर भी हक तो ये है कि हक अदा ना हो। घर की सुई, ये मैं मुबालगा नहीं कर रहा हूँ, मैं आपके सामने पढ़ रहा हूँ इस वक्त मसनवी शरीफ से। आरिफ रूमी जलालुद्दीन अल्लामा रूमी की मसनवी से मैं उसका मफहूम पढ़ा हूँ कि घर की सुई तक लाए, और सिर्फ सुई नहीं लाए, पूरा माल, पूरा असासा, झाड़ू तक लाए। सिर्फ झाड़ू नहीं बल्कि खुद का कुर्ता भी उतार दिया, खुद का कुर्ता भी उतार। ये आप ये कुर्ता क्यों लाए थे? असल बात इश्क। तो बात दूर निकल गई। अर्ज ये कर रहा था कि इश्क कानून के ऊपर की बात करता है। सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कुर्ता भी लेकर आए, घर की सुई झाड़ू तक ले आए, और कुर्ता भी। किसी ने पूछा ये कुर्ता क्या करेंगे? तो कहा कि तुम्हें नहीं पता कि हुजूर जा रहे हैं जिहाद के लिए, जंग के लिए, कोई ना कोई तो शहीद होगा। इस वक्त तो हुजूर के पास कफन देने के लिए बज़ाहिर कपड़ा भी नहीं है, तो उस शहीद को कम से कम मेरा कुर्ता पहनाने में काम आ जाएगा। सब दे दिया लाके। अच्छा एक बात ये भी बताऊं आपको, आज अगर कोई ऐसा करना चाहे तो शरीयत उसको इजाजत नहीं देगी कि घर का पूरा सामान ला के दीन के लिए ला के चंदे में दे दो, ये अब इसके लिए इजाजत नहीं होगी। क्यों? बेचारा 50,000 रुपये देता है तो 4 दिन तक के एहसास होता है कि यार ये खा तो दिया, अब क्या करूं है। वो पूरा ला के देगा तो पता नहीं क्या होगा। तो कहा कि तेरा दिल अभी इस काबिल नहीं हुआ कि तू पूरा ला के दे, क्योंकि वो सिर्फ सिद्दीक का मकाम था। मकाम सिद्दीकियत है ना, उस मकाम पर अब कोई फायज नहीं है, इसलिए कोई पूरा ला के दे भी नहीं सकता, उसके लिए जायज भी नहीं होगा, क्योंकि उसके बच्चे महरूम हो जाएंगे, पता नहीं क्या क्या होगा। वो सब मुफ्तियान किराम उसकी पूरी तशरीह करेंगे, इसलिए अब कोई पूरा सासा ला कर नहीं दे सकता। सिद्दीक अकबर ने ला दिया और खुद क्या किया, टाट पहन लिया। अब तवज्जो करें, ये इश्क की मंजिलें आसान नहीं है, और जो इश्क की मंजिल पर पूरा उतरा फिर उसका मकाम कितना बुलंद है, फिर उसको रिजवान अकबर का मर्तबा मिलता है। अल्लाह की बड़ी रजा, रजा सबके लिए है, रदी अल्लाह अन्हुम व रदू अन। रिजवान अकबर फिर उसको मिल जाती है जो इश्क की आला मंजिल पर पहुंचता है। टाट पहन कर आ गए और कांटा लगा लिया बटन की जगह, क्योंकि टाट में तो बटन लग भी नहीं सकता था, कांटा लगा लिया। आगे हुजूर ने पूछा, आलिम मकाना उमर ने पूछा, अबू बकर क्या लाए हो? या रसूल अल्लाह सब लाए, सब लेकर आए। अपने बच्चों के लिए क्या छोड़ा? जवाब देखें, से दूर निकलती जाती है। तो अर्ज कर रहा था कि सिद्दीक अकबर ने जब बताया नहीं, हुजूर देखो मैं कितना लेकर के आया ना। हुजूर ने पूछा, हुजूर ने देखिए ये अल्लाह रसूल की सुन्नत है, जो छुपाता है ये ओपन करते हैं, और जो बताता है उसको मुनाफिक करार देते हैं। हुजूर ने पूछा क्या लाए? पूरा मान लिया हुजूर। अच्छा सच ही बोलना था, वहां तो कुछ छुपाना था नहीं, क्योंकि पूछ लिया गया। लिया औलाद के लिए, घर वालों के लिए क्या छोड़ा? क्या जवाब था? अल्लाह और उसका रसूल। सुभान अल्लाह। उम्मत का सबसे बड़ा तौहीद परस्त, जिसने कभी शिरक नहीं किया, जमाने जाहिलियत में भी शिरक नहीं किया, कभी अल्लाह के सामने रसूल, अल्लाह के नाम के साथ रसूलुल्लाह का नाम कभी नहीं छोड़ा, कभी नहीं छोड़ा। यही तौहीद है सहाबा की, मसलक सहाबा है। जब अल्लाह का नाम लो तो रसूलुल्लाह को शामिल करो, वरना अल्लाह का जिक्र भी कबूल नहीं होता। जिक्र खुदा जो उनसे जुदा चाहो नजदियो, वल्लाह जिक्र हक नहीं, कुंजी सकर की, जहन्नम की कुंजी है। हुजूर से अदावत करके अल्लाह का जिक्र करोगे तो अल्लाह ही अल्लाह नहीं, अल्लाह के जिक्र के साथ रसूलुल्लाह भी, वरना ला इलाहा पढ़कर तो कोई मुसलमान थोड़ी होता है जब तक कि मोहम्मद रसूलुल्लाह ना पढ़ ले। अगर आज की तारीख में कोई कहे कि ला इलाहा इल्लल्लाह मानता हूं लेकिन मोहम्मद रसूलुल्लाह के वसीले से नहीं, मूसा ने कहा अल्लाह एक है तो अल्लाह को एक मानता हूं, मोहम्मद के कहने से नहीं मानता, तो अल्लाह को एक मानकर भी मुसलमान नहीं होगा। क्यों?
اس لیے کہ اللہ کو ایک ماننا اسی وقت قابل قبول ہے جب یہ کہے کہ محمد الرسول اللہ نے کہا، یہ بات ہے۔ اسی لیے تو مجدد الفسانی نے کہا نا مکتوبات میں کہ میں اللہ کو اس لیے اللہ کی عبادت کرتا ہوں کہ وہ میرے محمد کا رب ہے، عاشقوں کی طبیعت۔ مکتوبات میں مجدد صاحب نے کہا او رب محمد است، وہ میرے محمد کا رب ہے، اسی لیے میں ان کی عبادت کرتا ہوں، اسی لیے میں اللہ کی عبادت کرتا ہوں۔ تو بات دور نہ نکلے تو کہنے لگا تھا کہ صدیق نے کہا اللہ رسول چھوڑ کے آیا ہوں، اس کا مطلب ابو بکر صدیق کا عقیدہ جو مسجد نبوی میں بیٹھا ہے وہ بھی میرا آقا ہے، مسجد نبوی میں بیٹھا ہے وہ بھی میرا، لیکن جو یہاں بیٹھا ہے وہ صرف یہاں نہیں ہے بلکہ وہ ابو بکر کے گھر میں بھی اپنی نور کی کرنیں بکھیر رہا ہے۔ تو حاضر و ناظر کا عقیدہ تو صدیق اکبر نے دیا ہے کہ حضور یہاں بھی ہے اور وہاں بھی ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ نظر آئی نا یہ صدیق، اور اقبال نے پھر وہ منقبت میں ایسا کمال کیا کہ صدیق اکبر کے صدقے وہ مقبول ہوئی ان کی منقبت کے، پروانے کو چراغ تو بلبل کو پھول بس، پروانے کو چراغ تو بلبل کو پھول بس، صدیق کے لیے تو خدا کا رسول بس، سبحان اللہ صدیق سبحان کے اللہ۔ لیے تو خدا کا رسول بس۔ ابھی یہ باتیں محب اور محبوب میں ہو رہی تھی، عاشق و معشوق میں ہو رہی تھی، یہ باتیں ہو رہی تھی، اتنے میں مرغ سدرہ بلبل سدرہ چلے آئے، تو ان کے بدن پر بھی وہ ٹاٹ تھا، ٹاٹ۔ آقا اللہ آپ کو سلام کہتا ہے، ابو بکر کو بھی سلام کہتا ہے، او جبریل یہ ٹاٹ کیوں پہنا آج؟ تو جنتی خوبصورت لباس پہن کے آتا ہے، ٹاٹ کیوں پہنا؟ حضور آپ کے یار نے جو ٹاٹ پہن لیا تو سارے ملائکہ کو قدرت نے یار کی محبت کی وجہ سے ٹاٹ پہنا دیا، آج فرشتے ٹاٹ میں آ گئے ہیں، وہ ٹاٹ والے فرشتے بھی آج اس گدڑی میں آ گئے ہیں جو ابو بکر نے پہنی ہے۔ اور پھر اسی پہ بس نہیں کیا، جبریل کہتے یا رسول اللہ آج اللہ آج اللہ آج اللہ ابو بکر سے پوچھ رہا ہے، اللہ پوچھ رہا ہے، عاشقوں کی ممنون نکلتی گئی۔ المختصر یہ کہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ جب ٹاٹ پہن کر آئے نا، جبریل آ گئے، سب فرشتوں کو گدڑی پہنا دی گئی، ٹاٹ پہنا دیا گیا، تو اب جبریل کہنے لگے یا رسول اللہ، اللہ آپ کو سلام کہتا ہے اور ابو بکر کو بھی، اور اللہ ابو بکر سے اب پوچھ رہا ہے، یہ عشق کی منزل ہے، اللہ ابو بکر سے پوچھ رہا ہے ابو بکر سب کچھ دے تو دیا تو نے میرے لیے، میری محبت میں میرے محبوب سب کچھ دے تو دیا ابو بکر، سب دے دیا، یہ سب دے کر تو اللہ سے راضی ہے نا؟ بھی دے کر ناراض تو نہیں ہو گیا کہ مجھے دینا پڑ گیا؟ یہ سب کچھ دے کر تو اللہ سے راضی ہے نا؟ راضی ہے کہ نہیں یہ بتا، دے کر راضی ہے کہ نہیں؟ اللہ اکبر، اتنا سننا تھا۔ سرکار کہتی ابو بکر اللہ کا پیغام کیا ہے تمہارے لیے؟ عرض کی حضور میرے ماں باپ آپ پہ قربان کیا ہے۔ ارشاد ہوتا ہے اللہ تمہیں سلام کہہ رہا ہے، اور یہ جبریل آ کر کے کہہ رہے ہیں کہ اللہ پوچھ رہا ہے تمہاری خیریت، اللہ پوچھ رہا ہے کہ یہ سب کچھ دے کر ابو بکر اللہ سے راضی ہو کے ناراض ہو، راضی ہو کے نہیں؟ اللہ اکبر، صدیق نے یہ سنا، وہ جو گدڑی پہنے تھے وہ بھی پھاڑ دیا، وجد کی کیفیت آ گئی، وہ کہنے لگے میں کب اس سے ناراض ہو سکتا ہوں، میں راضی ہوں راضی ہوں راضی ہوں راضی ہوں۔ یہ کہہ کہ صدیق اکبر میں وجدانی کیفیت آئی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔